शहर की शाम अंधेरे में डूबी तो बर्फ की रोशनी उन्होंने से चीर डाला। तारकोल की सड़कों पर गाड़ियों की कितारें यूं रवां थी जैसे रोशनी की नदियां लहरें। उस वसी और इस शादी हाल के बाहर रंगीन टिमकमों की लड़ियां जगमगा रही थी, और अंदर से आती मौसीकी और कहकों की आवाज़ें माहौल को एक अजीब सी जिंदगी और ताजगी बख्श रही थी। हवा में बिरयानी, कबाब और कोलमे की मिली जुली खुशबू तैर रही थी, जो इंसान के पेट के सब्र का इम्तिहान देने के लिए काफ़ी थी। उसी हंगामे में तीन परछाइयां दबे कदमों उस शादी हॉल के दरवाजे से अंदर दाखिल हुई। उनमें सबसे आगे सहरिश थी, तेज आंखों वाली, हाजिर जवाब और मौका की नजाकत को फौरन भांप लेने वाली तेज तरार लड़की। उसके पीछे बबलू था, जिसकी तवज्जो सिर्फ एक चीज पर मरकूज थी, और वो थी खाना। इश्तिहार अंगेज, भूख को बढ़ा देने वाली गरम लवाजमात जो कि मेज पर सजे हुए थे। उन्हें देखकर उसकी आंखें फतह के एहसास से चमक उठी। जबकि तीसरे नंबर पर अली था, जो बार बार गर्दन घुमाकर यूं देख रहा था जैसे हर लम्हा पकड़े जाने का खदशा हो। असल मसला ये था कि जिस शादी में खाना खाने आए थे, वो अचानक किसी जाती घरेलू झगड़े की वजह से मनसूख हो गई थी। मेहमान बिखर गए थे और दस्तरखान लपेटे जा रहे थे। ये देखकर उन तीनों का मुंह लटक गया था कि अब तो भूख से बुरा हाल था। दूसरा, घर से यहाँ तक पैदल आने में जो तवानाइयाँ खर्च हुई थी, उसकी भरपाई भी मुमकिन न हो रही थी। बबलू ने अफसोस से खाली देगों को देखा और गहरी सांस ली। कसम से, ये तो बड़ा जुल्म हो गया। सहरिश ने बेचारगी से उसकी तरफ देखा और बाहर निकल आई। सड़क पर आते उसकी निगाह करीबी हॉल की तरफ उठी, जो खच पड़ा हुआ था। उसके खुले गेट से आते जाते सोबर मेहमानों को देखती, उसकी आंखों में बुझती उम्मीद का चिराग एक बार फिर रोशन हो गया, और एक शरारती चमक उभरी। ये शादी कैंसिल हुई है, उसने आहिस्ता से बुड़बुड़ाते हुए कहा। दूसरे हाल तो बंद नहीं हुए ना? और यूं चंद ही उनकी आंखों के इशारे समझते, वो तीनों शैतान भी खिलखिला कर हंसते मुत्तफिक हो गए। लम्हों बाद वो तीनों उस शादी हॉल में मौजूद थे। अंदर का मंजर दीपनी था। चमकते फानूस, रंगीन फूलों से सजी मेजें, कीमती लिबासों में मलबूस मेहमान, और एक तरफ लंबी कितार में सजे हुए खानों के स्टॉल। उनकी आंखें तो जैसे खैरा हो गई। या अल्लाह, उसने अकीदत भरे लहजे में कहा। ऐसा लगता है जैसे मैं जन्नत में आ गया हूँ। अली ने उसे गोहनी मारी। आहिस्ता बोल, कहीं किसी ने पूछ लिया तो सीधा बाहर होंगे। मगर बबलू ने आओ देखा ना था, सीधा ही एक मेज पर झपटा और कुर्सी घसीट कर बैठ गया। सहरिश सताइशी नजरों से इधर उधर देखती उन दोनों के साथ आकर बैठ गई। बबलू पहले ही प्लेट उठा चुका था, और वो तीनों लवाजमात भर भर कर प्लेट में डालने लगे। अरे बबलू, सहिश ने धीमी आवाज में कहा, वो लेग पीस डाल प्लेट में। अब आए हैं तो पेट भर के खाएंगे ना? बबलू ने फौरन हुकूमत की तामील की और सर हिलाकर एक बड़ा सा लेग पीस उठाकर प्लेट में रख दिया। सहरिश भाभी, वो खुशी से बोला, कसम से तुम जैसे बहनों का साथ हो तो भाई कभी भूखे नहीं रहते। अली ने एहसानमंद होते हुए कहा, जबकि बबलू का ध्यान सिर्फ खाने पर था। मगर किस्मत को शायद आज उनकी आजमाइश मंजूर थी कि तमाम मेहमानों की गैर सगाली करती अमल अचानक उस तरफ आ निकली। वो एक एक मेज़ पर जाती सबको गले लगाकर खाने के मुतालिक इस्तफार कर रही थी कि किसी को मजीद खाने की ज़रूरत ना हो। स्याह शिफॉन की कामदार साड़ी में खुले बालों और नफासत से किए गए मेकअप के साथ वो गजब ढा रही थी। और फिर शोमई किस्मत के उस टेबल पर चली आई जहाँ सहरिश, बबलू और अली बैठे थे। शफाफ अहमरीन रंग वाली वो लड़की सादे से शलवार सूट में मलबूस गले में लापरवाही से दुपट्टा डाले खाने में मसरूफ थी, और उसकी इर्द गिर्द कम उम्र लड़के जो उससे छोटे थे, आम से पैंट शर्ट में खाने पर टूटे पड़े थे। अमल की पेशानी पर शक नहीं उभर आई। वो तीनों कौन थे? वो अपनी याददाश्त के पन्ने गंगालने के बावजूद इन्हें पहचान नहीं पाई, लिहाजा वो उनके सर पर पहुंच गई। वो दोनों पेट पूजा में मगन थे कि अचानक एक नर्म मगर संजीदा आवाज़ उनके करीब सुनाई दी। एक्सक्यूज मी। वो तीनों चौंक कर मुड़े। सामने एक नफीस कामदार साड़ी में मलबूस लड़की खड़ी थी। उसकी आंखों में हल्का सा शक की झलक वाजिया थी। आप लोग किसकी तरफ से? इस सवाल पर चंद लम्हों के लिए जैसे वक्त रुक गया, और उन तीनों के चलते मुंह भी। सैरिश के जहन में दर्जनों बहाने आए और गए, मगर इससे पहले कि वो कुछ कहती, बबलू पूरे एतमाद से बोल पड़ा, साइस की तरफ से। अली ने माथा पीट दिया। सैरिश ने मेज के नीचे से बबलू के पांव पर जोर से ठोकर मारी। आउच! वो हल्का सा उछला। ये कोई फिल्म नहीं चल रही यहाँ, अली दांत पीस कर बोला, जबकि सैरिश फौरन संभल गई। उसने मसनूई मुस्कुराहट के साथ कुछ कहना चाहा। वो जी हम दरअसल। उसी लम्हे उसकी नज़र चंद कदम दूर खड़े एक सून बूंद शख्स पर पड़े। लंबा कद, पुरएतमाद अंदाज और चेहरे पर संजीदगी की एक तबीयत तय। सहिश ने फौरन उसकी तरफ इशारा कर दिया। हम उनके साथ हैं।
अमल को लगा जैसे उसे सुनने में गलती हो गई हो। वो सून बूट शख्स पर निगाह डालते हक्का बक्का हुई और फिर सहरिश की जाने कदरे झुक कर पूछा, जी। नाकाबिले यकीन बात थी, वो भला मनान दरानी के साथ कैसे हो सकती थी? वो मेरे शौहर हैं। सहरिश ने बाहर एतमाद लहजे में पंप फोड़ा तो अमल ने हैरत से मनान को देखा और फिर सहरिश को। उसके होंठों पर आहिस्ता सी मुस्कुराहट फैल गई। और रियली? वो खुशी से चहकते हुए बोली, तो आप मिसिस मनान दुरानी है। इस यकीन दहानी पर सहरिश के दिल की धड़कन एक लम्हे को रुक गई, मगर उसने फौरन हिम्मत जमा की और मुस्कुराते हुए सर इस बात में रहा, जी जी बिल्कुल। अमल फौरन पलटी और बुलंद आवाज में उस शख्स को मुखातिब किया, भैया। वो सूनबूट शख्स जो करीब ही खड़ा था किसी से महवे गुफ्तगू था, अब उनकी तरफ मुतवज्जा हो चुका था और आंखों में सवालिये से देखने लगा। आप कहते थे शादी नहीं करनी। अमल हंसते हुए बोले, और यहाँ तो आपकी मिसेज आई हुई हैं। उसकी जिगर जिगर करती आंखों में शरारत थी। सैरिश इस अवतार पर बौखला गई। उसे कब मालूम था कि उस शख्स को यूं मुखातिब करके बाज बर्स करना शुरू कर देगी, जबकि हैरतों में धरा वो शख्स हक वक होता उस लड़की को देखने लगा, जिसकी गजाली आंखों पर अब हवाइयां उड़ रही थी। वो कपकपाते लबों को पूरी तरह से काटती, उसके दिल के तमाम नहाखानों पर कब्जा जमाती गई। लाइक 3 पीस डिनर सूट में मलबूस, खुशबुएं लुटाता वो डैशिंग और हैंडसम सा मनान दुरानी, जो शहर का मशहूर बिजनेसमैन था, अब सारे होश हवास उस लड़की के सामने गवा बैठा। उस मनमोहनी सूरत में उसका दिल अटक गया। मनान दुरानी, जिसके नाम के साथ बक्कार दौलत और असर रसूख जुड़े थे। उस 5 फीट की आम से सैरिश नवीद के लिए दीवाना हो गया था। उस लम्हे पूरा मंजर जैसे उसके गिर्द ठहर सा गया। उसे चंद लम्हे खामोशी से बिना पलके चिपकाए सैरिश को देखा, जो अजहद कंफ्यूज सी इधर उधर देख रही थी, और फिर आहिस्ता आहिस्ता उसकी तरफ बढ़ने लगा। हर उठते कदम के साथ सैरिश का दिल जोर से धड़क रहा था। उसे यकीन था कि अब वो सबके सामने कह देगा कि लड़की झूठ बोल रही है, मगर जब वो बिल्कुल करीब पहुंचा तो वो झुका। डियर वाइफ, कैसी लगी देवर की शादी? उसकी आंखों में आंखें डालकर शरारत से मुस्कुराते बोला। तो सैरिश का सांस गले में अटक गया। बबलू और अली दम साथे बैठे थे। अच्छी है। उसे मुस्कुराने की नाकाम कोशिश की। आओ तुम्हें दुल्हन से मिलवाऊं, यकीनन अपनी देवरानी से मिलकर तुम्हें बहुत खुशी होगी। उसे खामोशी से सैरिश का हाथ थाम कर उसे कुर्सी से उठाया। बबलू और अली फटी आंखों से ही मंजर देख रहे थे। सैरिश ने अपना हाथ छुड़वाने की कोशिश की, मगर उसकी गिरफ्त सख्त थी और इससे कबल के वो अपना हाथ निकाल कर वहां से भागती, मनान दुरानी ने उसकी कमर में हाथ रखा और उसे अपनी तरफ खींच लिया। अमल शिशिर से उसका डैशिंग चेहरा उस देखे जा रही थी। चले मिसेस? मनान के होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट उभरी। क्या कर रहे हैं? छोड़े, लोग देख रहे हैं। जरिश ने नहायत संजीदा लहजे में कहा। उसे यूं लगा जैसे उसके कदम जमीन में धंस गया। मनान की आंखों में दिलचस्पी का गुस्सा नुमाया था। सभी लोगों की निगाह उन दोनों पर ठहरी हुई थी। हॉल में चामुकोइयां शुरू हो चुकी थी। सब बातें बनाने लगे। सैरिश की रूह सही मानों में अब काम कर रह गई थी। उसे नहीं मालूम था कि एक छोटा सा बहाना यूं गले का फंदा बन जाएगा। तो क्या ये वाकई आपकी आपकी अमल? हैरत से दो चंद होती मनान के सामने आई तो वो मुस्कुराकर सर हाँ में हिला गया। ओ माय गॉड! वो दोनों हाथ मुंह पर रखे फटी आंखों से उसे देखती गई। मम्मा! वो माँ को पुकारती दूसरी जानिब भागी। आप कौन है? प्लीज छोड़े मुझे। अमल की चाहती सैरिश ने मजामत की और उसके सीने में अपनी कोहनियां पेवस्तगियों से खुद से दूर करने की कोशिश करने लगी, मगर वो फिर भी अपने नाम का एक था, ढीठ सा, जिसने हजार मजीद तंग करते उसे करीब कर लिया। अभी खुद ही तो कहा कि मैं आपका शौहर हूँ। इतनी जल्दी भूल गई मिसेस? उसे तंग करने लगा था। लगता है आज हम बुरी तरह फंसे हैं। बबलू ने अली को देखते हुए तबसरा किया। देखिए सर, हम माफी मांगते हैं, आप छोड़े हमारी बहन को। अली संजीदा होकर बहरहाल बोला कि कोई तरीका नहीं था सैरिश को तंग करने का। ये मेरे साले हैं ना। मनान ने झुककर सैरिश से ताईद चाहिए। नहीं, इन्हें को मुंह बंद रखे। अगर मनान दरानी ने खामोश करवाया तो सारी जिंदगी बोल नहीं पाएंगे। उसने आहिस्ता से झुककर उसके कान के करीब सरगोशी की तो सैरिश की आंखें फैल गई और अपनी बात पर मोहर लगाने के लिए उसने दूर होते अपना कोट पैंट की जेब में थोड़ा सा सरका कर दिखाया। पैंट की चेक में अरसा हुआ चमचमाता रिवॉल्वर देखते वो भग से उड़ गई। अब बताएं, क्या कह रहे थे आप दोनों? उसकी आवाज में हल्की सी सख्ती थी। चुप रहो तुम दोनों, मैं बात कर रही हूँ ना। सैरिश ने मुझे डांटा तो मनान दरानी फिर से मुस्कुराया, जबकि करीब आती अमल के साथ उसकी माँ और बाप भी हम कदम थे। फहमीदा बेगम ने आते ही मनान दरानी के कान खींचे। मानी,
تم نے مجھے پوچھے بھیا رینا ब्याह कर लिया। उनका लहजा जैसे पंजाबी में घुला हुआ था। बड़े छुपरस्तम निकले बेटा जी, माशाल्लाह बहू तो वैसे ही चांद का टुकड़ा है। नदीम दुरानी ने भी उसे लताड़ने के बाद सैरिश पर नजर डाली तो अश अश कर उठे। अब वो बारी बारी उसके सर पर हाथ रखकर बधाई लेते दुआएं देते नहीं थक रहे थे। वेलकम भाभी, मुझे नहीं पता था कि आज एक साथ दोनों भाभी मिल जाएंगी। अमल ने भी आगे बढ़कर उसे गले लगा लिया था और सैरिश दम बखुद से अपने पैरों तले से सरकती हुई जमीन दिख रही थी। मनान दुरानी मुस्कुराते हुए मुतमईन लग रहा था। ये लोग कुछ ज्यादा ही ओवर हो रहे हैं, मतलब हम सबसे ज्यादा ड्रामेबाज हैं। अली को बेख्तियार गुस्सा आया तो वो बुड़बुड़ा कर रह गया। खैर शुक्र है खाना खाने के बाद पकड़े गए, पहले पकड़े जाते तो अब तक मैंने भूख से ही बेहोश हो जाना था। बबलू ने कंधे उचकाकर शुक्रगुजारी की, जबकि अली उसे महज घूर कर रह गया। और दूसरी तरफ सैरिश को पहली बार महसूस हुआ कि शायद उसने गलत आदमी को अपना फर्जी शौहर बना दिया था, क्योंकि मनान दरानी की आंखों में अब एक ऐसी दिलचस्पी जाग रही थी जो आने वाले लम्हों को खतरनाक भी बना सकती थी। और दिलचस्पी, सैरिश की जिंदगी हमेशा से इतनी रंगीन और बेफिक्र नहीं थी जितनी उस लम्हे नजर आ रही थी। वो एक मुतवस्सित मगर बाइज्जत घराने में पैदा हुई थी। उसके वालिद नवीद साहिब एक सरकारी दफ्तर में क्लर्क थे और माँ आबदा बेगम एक सादा लहू घरेलू औरत थी जिसने हर हाल में अपने बच्चों की बेहतरीन परवरिश के लिए घर की चार दीवारी में अपनी जवानी के सुहाने दिन त्याग दिए थे। उनका घर बड़ा नहीं था मगर उसमें मोहब्बत की कमी कभी महसूस नहीं हुई थी। सैरिश 3 बहन भाइयों में सबसे बड़ी थी, इसलिए जिम्मेदारी का बोझ भी सबसे पहले उसी के कंधों पर आया था। क्योंकि नवीद साहब एक रोड एक्सीडेंट में अपनी टांगे खो बैठे थे और अपाहिज होकर घर बैठ गए थे। ऐसे में आबदा बेगम ने उनकी खूब खिदमत की, लेकिन वो दोबारा तंदुरुस्त होने के बाद व्हील चेयर पर बैठे तो कोई दूसरा रोजगार हासिल करने से कासर रहे। लिहाजा जिम्मेदारियों का भारी भरकम बोझ सैरिश के नातवा कंधों पर आ गया था। उसने तालीम सिर्फ इंटर तक हासिल की थी, आगे वो एक ऑनलाइन यूनिवर्सिटी से पढ़ रही थी, वो भी स्कॉलरशिप पर। उसके अलावा उसने घर में ही अकेडमी खोल रही थी जिसमें वो बच्चों को ट्यूशन दिया करती थी। नवीद साहब उसे देखते तो उनकी आंखों में आंसू आ जाते। वो अपने बहन भाइयों के लिए कई ऑनलाइन जॉब्स भी कर रही थी। बचपन से उसने एक अजीब सी खुद एतमादी और हाजिर जवाबी थी, जिसे जिंदगी की सख्तियों से लड़ना उसने बहुत जल्द सीख लिया था। वक्त के साथ हालात ने उसके घर की आजमाइशें बढ़ा दी। एक दिन उसके वालिद अचानक दिल के दौरे से चल बसे और सैरिश को लगा जैसे वो तपती धूप में बेसाहिबा रह गई हो। आबदा बेगम भी बेवगी की चादर ओढ़कर मगमूम रहा करती थी। उनकी कमजोर आंखों में फिक्र के साए और छोटे भाइयों की मासूम उम्मीदें उसे हर रोज मजीद मजबूत बना देती थी। उसने हार नहीं मानी और अपनी रूटीन जारी रखी। वो दिन में यूनिवर्सिटी जाती और शाम को ट्यूशन पढ़ाकर घर के अखराजात में हाथ बटाती। एक बात जो उसने खुद भी सीखी थी और अपने भाइयों को भी सिखाई थी वो ये कि हर हाल में खुश रहना है। उसकी हंसी और शौकी दरअसल जिंदगी के तलख सच्चाइयों से बचने का वाहिद तरीका थी, क्योंकि अगर वो संजीदा हो जाती तो शायद जिंदगी में छुपी थकन सबको नजर आ जाती। और वो कमजोर नहीं पड़ना चाहती थी। अली और बबलू उसकी जिंदगी के वो साथी थे जो मुश्किल वक्त में उसके साथ खड़े रहे थे। बबलू तो खैर छोटा था, लेकिन अली थोड़ा समझदार था जो इसके एहसासात बखूबी जान लेता था। अलावा इसी तीनों की दोस्ती में अक्सर शरारतें, बेफिक्री और छोटी मोटी महमात शामिल रहती। ताहम शादी हॉल में घुसकर खाना खाने का ये वाकया उनकी जिंदगी की इंतहाई पहला तजर्बा था, जिसका भुगतान शायद उन्हें उम्र भर भरना था। सैरिश के लिए शायद जिंदगी की थकन से चंदमों की हंसी चुराने का एक बहाना था, लेकिन उसे अंदाजा भी नहीं था कि उसी मामूली सी शरारत के नतीजे में उसकी जिंदगी एक ऐसे मोड़ पर आने वाली थी जहां से वापस लौटना मुमकिन नहीं था। ताहम मनान दरानी की दुनिया बिल्कुल मुख्तलिफ थी। वो शहर के मारूफ सनतकार दरानी खानदान का वारिस था। उसके वालिद नदीम दरानी एक बाअसर ताजिर थे जिन्होंने अपनी मेहनत से एक वसी कारोबारी सल्तनत खड़ी की थी। बचपन से ही मनान को सिखा दिया गया था कि दरानी खानदान के मर्द कमजोर नहीं होते, वो फैसले करते हैं और दुनिया उनके फैसलों के साथ चलती है। शायद इसीलिए उसके चेहरे पर हमेशा एक संजीदा वकार नजर आता था जो आम लोगों को उसके करीब आने से रोक देता था। मनान ने आला तालीम बैरून मुल्क से हासिल की थी। कारोबार, सियासत और ताकत की दुनिया उसके लिए अजनबी नहीं थी। लोग उसे एक कामयाब बिजनेसमैन के तौर पर जानते थे, मगर उसकी जिंदगी में एक अजीब सा खला भी था। वो लोगों के हुजूम में रहकर भी अक्सर तनहा महसूस करता। शायद यही वजह थी कि शादी के लिए उस पर कई बार दबाव डाला गया था, मगर उसने हमेशा इनकार किया।
اس کے نزدیک رشتے اکثر مفادات کی بنیاد پر قائم ہوتے تھے اور اسے ایسے بندھن سے نفرت تھی جس میں سچائی نہ ہو۔ منان کے مزید 2 بہن بھائی تھے، رضوان اور امل۔ امل کی شادی پچھلے سال ہو گئی تھی جبکہ رضوان ابھی گھوڑی چڑھ گیا تھا اور آج اس کے ولیمے کی تقریب تھی جس میں سہرش اپنے دونوں بھائیوں کے ساتھ گھس آئی تھی۔ منان کی گرفت سے نکلتے اور اس کی فیملی سے ملنے کے بعد سہرش کے دل کی دھڑکن معمول پر ہی نہیں آ رہی تھی۔ اس کے ذہن میں بار بار یہی سوال گونج رہا تھا کہ آخر اس شخص نے اسے سب کے سامنے جٹلایا کیوں نہیں؟ وہ کیوں اس بات پر قائم ہو گیا کہ اس کی بیوی تھی؟ ایک چھوٹا سا جھوٹ اس کے گلے پڑ گیا تھا اور وہ خود کو کیسے اس کے چنگل سے آزاد کروا دی؟ اس کا ذہن تیزی سے چل رہا تھا مگر ہر منصوبہ جیسے اس ریوالور کے آگے گھٹنے ٹیک دیتا تھا اور منان درانی کی مقناطیسی پرشوق نگاہیں اسے مسلسل سوچنے یا منصوبہ بندی کرنے سے باز رکھ رہی تھی۔ آپ لوگ چل کر بیٹھے، ہم آتے ہیں۔ منان نے اپنی فیملی کو یہ کہہ کر چلتا کیا کیونکہ وہ محسوس کر چکا تھا کہ وہ اس سے کچھ کہنا چاہ رہی تھی اور وہ نہیں چاہتا تھا کہ ان کے سامنے کچھ الٹا سیدھا بولتی۔ گھبراؤ نہیں بیٹا، ہم تمہارے اپنے اپنے ہیں۔ فہمیدہ بیگم نے ایک بار پھر اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ وہ دیکھ سکتی تھی کہ سہرش بری طرح ڈری ہوئی ہے۔ انہیں لگا کہ شاید وہ یکدم ہی منان کی فیملی کے سامنے اپنا سٹیٹس شو ہو جانے پر گھبرا رہی تھی، لہٰذا وہ وہاں سے چلتے بنے۔ امل بھی مسکرا کر بھائی کو اشارہ کرتی نکل گئی۔ دیکھیں مسٹر درانی، اس نے ہمت جمع کرتے ہوئے کہا، جو بھی ہو بس ایک غلط فہمی تھی، آپ پلیز ہمیں یہاں سے جانے دیں۔ منان نے غور سے اس کے چہرے کو دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں خوف تو تھا مگر اس خوف کے پیچھے ایک عجیب سا اعتماد اور یقین بھی چھپا تھا۔ شاید وہ مشکل حالات کو سر پر سوار نہیں کیا کرتی تھی۔ غلط فہمی؟ اس نے حیران ہونے کی اداکاری کی۔ آپ نے سب کے سامنے مجھے اپنا شوہر قرار دے دیا اور اب آپ اسے غلط فہمی کہہ رہی ہیں؟ وہ جی بھر کے متعجب ہوا تھا۔ وہ اس وقت کا تقاضا تھا، ورنہ آپ کی بہن ہمیں باہر کرواتی تھی۔ سہرش نے بے بسی سے کندھے جھکائے۔ دلچسپ بات ہے۔ منان کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ اٹھی۔ یعنی آپ صرف یہاں کھانا کھانے کے لیے آئی تھی؟ مجھے لگا آپ میرے عشق میں یہاں تک چلی آئی ہیں۔ ویسے آپ نے اس شہر کے سب سے خطرناک آدمی کو اپنا شوہر بنا لیا، آپ کو اندازہ بھی نہیں۔ وہ سحر انگیز انداز میں بولا تو سٹپٹا گئی۔ پلیز، یہ ڈائلاگ کسی فلم میں اچھا لگتا ہے۔ اسے اپنے لہجے کو متزلزل ہونے سے روکا اور فوراً آنکھیں تنگ کی۔ آپی، اگر تمہاری ڈرامہ بازی ختم ہو گئی تو آ کر بریانی بھی کھا لو، ٹھنڈی ہو رہی ہے۔ اسی لمحے پیچھے سے ببلو کی آواز آئی۔ چونکہ سب چلے گئے تھے تو اسے پھر سے کھانے کی فکر ہونے لگی تھی۔ خاموش رہو۔ علی نے فوراً اس کا بازو پکڑا۔ منان نے پلیٹ پلٹ کر ببلو کو دیکھا جو کہ پلیٹ میں چاولوں کو پہاڑ لیے کھڑا تھا۔ چند لمحوں کی خاموشی اور تعجب کے بعد منان ہلکا سا ہنسا، پھر اس نے دوبارہ سہرش کی طرف دیکھا۔ مسز، آپ کے بھائی بھوکے لگ رہے ہیں، پہلے انہیں کھانا کھلا دیتے ہیں، پھر آپ سے حساب لیتے ہیں۔ اسے معنی خیز انداز میں کہا، پھر دونوں کے قریب آیا۔ اب لوگ جی بھر کے کھائیں، بلکہ آج رات آپ کی میزبانی منان درانی کے نام سے ہے، عیش کریں۔ اور اس نے علی کا کندھا تھپتھپایا تو سہرش کرن کھا کر پلٹی، اس کا ہاتھ پڑے چڑکا۔ میرے بھائیوں کو جانے دے۔ وہ میدان میں اتری۔ انٹرسٹنگ، اور آپ کو؟ وہ یوں پوچھ رہا تھا جیسے 3 سال کا کوئی ننھا بچہ ہو۔ سہرش کا سانس لمحے بھر کر رک گیا۔ اسے محسوس ہو گیا کہ یہ کھیل شاید اس کی توقع سے کہیں زیادہ لمبا ہونے والا تھا۔ منان کے موبائل پر کال آئی تو وہ اسے سننے کے لیے کچھ دور چلا گیا۔ آپی، تم بھی کھا لو، دیکھو اب تو وہ خود آفر کر رہے ہیں، ببلو نے ضدی انداز میں کہا۔ سہرش نے ایک لمحے کو منان کی طرف دیکھا چونکہ موبائل میں مصروف تھا، پھر ببلو کی پلیٹ میں بھرے ہوئے چاولوں کے پہاڑ کی طرف نگاہ ڈالی اور دل ہی دل میں ایک لمبی آہ بھری۔ اگر تم نے ایک لفظ مزید بولا نا تو میں یہی پلیٹ تمہارے سر پر دے ماروں گی۔ اور آہستہ سے ببلو کے قریب ہوئی اور دانت پیس کر سرگوشی کی۔ ارے میں نے کیا کیا ہے؟ میں تو صرف کھا رہا ہوں۔ ببلو حیرت سے پلکیں جھکاتے ہوئے بولا، یہی تو مسئلہ ہے، تم ہمیشہ صرف کھاتے ہو، سوچتے کبھی نہیں ہو۔ علی نے ماتھا پیٹ لیا۔ اب چلو جلدی یہاں سے نکلو، دیکھو پلیٹ، رکھو پلیٹ ادھر۔ سہرش نے جبڑے پیچ لی یوں جیسے ان کے درمیان ببلو ہو۔ منان چند قدم کے فاصلے پر کھڑا فون پر محو گفتگو اور گاہے بگاہے ان پر نظریں ڈال رہا تھا۔ اس کے چہرے پر وہ سختی نہیں تھی جو چند میں پہلے تھی، بلکہ ایک ہلکی سی دلچسپی نمایاں ہو گئی تھی۔ اسے زندگی میں بے شمار لوگوں کو دکھا تھا، مصنوعی مسکراہٹوں والے، بناوٹی تہذیب کے پردوں میں لپٹے ہوئے، مگر یہ لڑکی ان سب سے مختلف تھی۔ اس میں ایک عجیب سی بے ساختگی تھی جسے غیر متوقع اور غیر معمولی بناتی تھی۔ وہ تینوں وہاں سے کھسکنے ہی والے تھے لیکن منان پھر سے راستے میں حل ہو گیا۔ آپ کہاں جا رہے ہیں؟ منان نے سنجیدہ لہجے میں شوخی بگاڑتے ہوئے پوچھا۔
تو سیرش نے فوراً پلٹ کر جواب دیا، بھاڑ میں، چلنا ہے آپ میں؟ بائی دا وے، اتنے لوگ ہیں یہاں مگر پوچھ گچھ صرف ہم سے ہو رہی ہے۔ وہ تب چکی تھی، پارا ہائی ہونے لگا تھا کیونکہ باقی سب واقعی بھی موجود تھے۔ وہ جتاتے ہوئے بولا۔ سیرش نے ایک لمحے کو کچھ کہنا چاہا مگر پھر خاموش ہو گئی۔ اسی وقت وہاں ایک اور لڑکی آئی، کسی بلا کی طرح نازل ہوئی۔ اس کے چہرے پر شرارتی خوشی تھی۔ بھیا، وہ قریب آ کر بولی، آپ نے ہمیں بتائے بغیر شادی کر لی؟ یہ تو سراسر ناانصافی ہے۔ سیرش کا دل اب ایک بار پھر دھڑک اٹھا۔ اسب اختیار منان کی طرف دیکھا۔ اسے یقین تھا کہ اب وہ سچ بتا دے گا۔ ابھی اس موضوع پر بات نہیں کرتے۔ مگر منان نے بالکل سکون سے کہا تو دنگ رہ گئی۔ اوہ، تو مطلب واقعی میں یہ مذاق نہیں ہے؟ حنا نے حیرت سے آنکھیں پھیلائی۔ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ سیرش نے فوراً ہاتھ اٹھایا مگر منان نے آہستہ سے اس کی بات کاٹ دی۔ سیرش، وہ چونک کر رک گئی۔ اگر آپ ہر بات کی وضاحت کرتی رہیں گی تو لوگ اور زیادہ سوال کریں گے نا؟ اس کی آواز میں عجیب سی سنجیدگی تھی جس نے سیرش کو چند لمحوں کے لیے خاموش کر دیا۔ حنا بھی دلچسپی سے دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ بھیا، کم از کم اتنا تو بتائیں کہ آپ دونوں کی ملاقات کہاں ہوئی؟ سیرش کے گلے میں الفاظ اٹک گئے لیکن اس سے پہلے کہ کوئی منہ توڑ جواب دیتی، منان نے نہایت اطمینان سے سانس خارج کیا۔ یہ ایک لمبی کہانی ہے۔ اسے سیرش کی طرف معنی خیز نظر ڈالی تو پلکیں چپکا گئی۔ اور مجھے لگتا ہے کہ اسے سنانے کے لیے ہمارے پاس پوری رات ہے۔ اور اپنی کزن حنا کو مسکرا کر کہتا آگے بڑھ گیا۔ اور یہی وہ لمحہ تھا جب سیرش کے دل میں ایک عجیب سی بے چینی جاگ اٹھی۔ وہ اس آدمی کو جانتی بھی نہیں تھی مگر اس کی آنکھوں میں جیسی کوئی راز چھپا تھا جسے اپنی طرف کھینچ رہا تھا۔ اسے فوراً سے پیشتر حنا کو جاتے ہوئے دیکھا تو پھرتی سے ہال سے باہر نکل گئی۔ اللہ اللہ کر کے جان چھوٹی تھی۔ وہ سج کر ادا کرتی تیز قدموں سے گھر کی جانب بڑھنے لگی تھی۔ حویلی کی وسیع و عریض عمارت رات کی روشنی میں کسی خوابناک منظر کی طرح جگمگا رہی تھی۔ سین میں لگے قدیم درختوں پر لٹکتے کمکمے نرم روشنی بکھیر رہے تھے اور دور کہیں فوارے کی مدھم آواز ماحول میں سنجیدگی گھل رہی تھی۔ ولیمے کی تقریب ختم ہو چکی تھی اور درانی خاندان کے چند قریبی افراد حویلی کے بڑے ڈرائنگ روم میں جمع تھے۔ اونچی چھتوں سے لٹکتا بڑا فانوس سنہری روشنی کا مرکز تھا اور دیوار پر لگی قدیم پینٹنگز اور بھاری پردے اس کمرے کو شاہانہ شان دے رہے تھے۔ منان دورانی صوفے پر قدرے ڈھیلے انداز میں بیٹھا تھا۔ بلیک کوٹ صوفے کے بازو پر رکھا تھا اور وہ ہاتھ میں چائے کا کپ تھامے خاموشی سے سامنے دیکھ رہا تھا۔ اس کے چہرے پر ہمیشہ کی طرح سنجیدہ وقار موجود تھا مگر آنکھوں میں کہیں نہ کہیں سوچ کی ایک ہلکی سی پرچھائی جھلک رہی تھی۔ فہمیدہ بیگم نے غور سے اپنے بیٹے کو دیکھا پھر آہستگی سے پکارا، مالی۔ منان نے نظریں اٹھا کر انہیں دیکھا۔ جی اماں، تابعداری سے جواب دیا۔ وہ چند لمحے سے دیکھتی رہی پھر مسکرا کر بولی، اب تو سچ سچ بتا دے، وہ لڑکی کون تھی؟ اس سوال پر کمرے میں بیٹھے سب لوگ متوجہ ہو گئے جبکہ منان کے ہونٹوں پر بڑی دلچسپ مسکراہٹ پھیل گئی جسے چھپانے کی خاطر اس نے کپ میز پر رکھا۔ امی، امل جو پہلے ہی بے صبری سے انتظار کر رہی تھی فوراً بول اٹھی، ہاں بھیا، ہمیں بھی یہی جاننا ہے۔ اس نے برجستہ کہا، آنکھوں میں اشتیاق امڑا۔ میں تو سمجھی تھی واقعی آپ نے ہمیں سرپرائز دے دیا۔ حنا بھی ہنستے ہوئے بولی، کچھ بھی نہیں تھا، تو سب ایک مذاق تھا، تم لوگ سیریس ہو گئے۔ منان نے چائے کا کپ میز پر رکھتے ہوئے کرسی کی پشت سے ٹیک لگا لی اور سکون سے بولا، مذاق؟ ندیم درانے نے بھویں اٹھائی تو منان بھی مسکرایا۔ وہ لڑکی اپنے دونوں بھائیوں کے ساتھ غلطی سے ہال میں آ گئی تھی۔ امل نے جب دیکھا تو اس نے جان بچانے کے لیے مجھے اپنا شوہر بنا دیا۔ اس پر امل کا منہ کھل گیا اور پھر وہ بلا ارادہ ہنس دی۔ یا اللہ، یعنی وہ واقعی چوری چھپے کھانا کھانے آئی تھی؟ اسے فوراً ماتھے پر ہاتھ مارا۔ کاش اس کی بیوی نکلتی تو اب کم از کم اس کے ساتھ تو بیٹھی ہوتی۔ کتنا شوق تھا سب کو منان دورانی کی شادی کا مگر وہ مانتا ہی نہیں تھا۔ حنا بھی اس میلو ڈرامے پر ہنس پڑی اور باقی نفوس بھی دبا دبا سا ہنس دیے مگر فہمیدہ بیگم پرسوچ نظروں سے بیٹے کو اندر تک کھوج رہی تھی۔ مذاق اپنی جگہ مگر تم نے اس مذاق کو سچ کیوں بننے دیا؟ انہوں نے ہمیں اچکا کر پوچھا۔ کمرے میں ایک لمحے کو خاموشی چھا گئی۔ منان نے فوراً جواب نہ دیا بلکہ سامنے دیوار پر لگی پینٹنگ کو دیکھتا رہا جیسے کسی خیال میں گم ہو۔ بس دل کیا۔ وہ سنجیدگی سے بولا، اب کی لبوں سے ہنسی مکفوت تھی، بھیا آپ کو چھپا رہے ہیں؟ امل نے آنکھیں سکیڑتے ہوئے پوچھا، لگتا ہے پہلی بار کسی نے ہمارے منان میاں کی توجہ کھینچی ہے۔ ندیم صاحب جیسے معاملے کی تہ تک پہنچ گئے تھے۔ منان نے بے اختیار سر اٹھایا اور ایک لمحے کو اس کے ذہن میں سیرش کا چہرہ ابھرا، وہی غزالی آنکھیں، بے ساختہ انداز اور بات کرتے وقت چہرے پر در آنے والی بے باکی۔ وہ لڑکی باقی سب سے مختلف تھی۔
نہ بناوٹ نہ جھجک، بس ایک عجیب سی سچائی تھی اس میں۔ اس کے ہونٹوں پر بیکچار ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی، جسے عمل نے فوراً پکڑ لیا۔ دیکھا، میں کہہ رہی تھی نا، وہ اچھل کر بولی۔ منان نے مستوری سنجیدگی سے پوچھا، کیا؟ عمل فوراً بولی کہ وہ لڑکی آپ کو پسند آ گئی ہے۔ کمرے میں بیٹھے سب لوگ ایک ساتھ منان کو دیکھنے لگے۔ چند میں وہ سن رہا، جیسے اپنے دل کو ٹٹول رہا ہو، پھر آہستہ سے سر ہلایا۔ ہاں، وہ واقعی مجھے پسند آ گئی ہے۔ اس کے اعتراف پر سب لوگوں کے چہرے پر حیرت پھیل گئی۔ فہمیدہ بیگم کی آنکھوں میں خوشی جھلکنے لگی۔ انہوں نے فوراً پوچھا، تو پھر اسے جانے کیوں دیا؟ منان چائے کا کپ خالی کر چکا تھا، اس لیے اسے میز پر دھرتے اٹھ کر کھڑا ہو گیا، اس سے تاکہ وہ پھر سے آ سکے۔ مجھے یقین ہے ہماری ملاقات دوبارہ ضرور ہوگی۔ وہ ٹہلتا ہوا کھڑکی کے پاس جا کر رکا اور حویلی کے وسیع صحن میں پھیلی روشنی کو دیکھتے دھیمے لہجے میں بولا، کیسے؟ آپ کو تو اس کا پتہ بھی نہیں پتا؟ عمل نے تجسس سے پوچھا۔ منان دھیمے سے مسکرایا، پھر پلٹ کر صوفے کے بازو پر ہاتھ رکھا اور اپنا کوٹ اٹھا لیا۔ پتہ لگانا کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ اس کا نام سہرش نوید ہے اور اس علاقے میں رہتی ہے۔ باپ نہیں ہے، صرف ماں ہے، اور 2 بھائی ہیں اس کے۔ آج کل ایک آن لائن یونیورسٹی میں پڑھ رہی ہے۔ اسے تھوڑی سی تفصیل بیان کی تو عمل کی آنکھیں کھل گئی، جبکہ ندیم صاحب بیٹے کی فاسٹ سروسز پر اش اش کر اٹھے۔ منان دورانی جب کچھ حاصل کرنے کا ارادہ کر لے تو وہ چیز زیادہ دیر اس سے دور نہیں رہتی۔ وہ میز سے موبائل اٹھا کر وہاں سے نکلتا چلا گیا، جبکہ عمل اور حنا کافی سے زیادہ پرجوش ہو گئی، اور فہمیدہ بیگم اپنے بیٹے کی بلائیں لینے لگی کہ آخر کار وہ زندگی میں کسی لڑکی کو حاصل کرنے کی چاہ میں شادی جیسے فیصلے پر راضی تو ہو گیا تھا۔ اگلی صبح سہرش نے حسب معمول وہ جلدی جا گئی تھی۔ رات کے عجیب و غریب واقعے کے باوجود زندگی نے اسے کسی ڈرامائی وقفے کی مہلت نہیں دی تھی۔ گھر کے چھوٹے سے صحن میں جھاڑو دیتے ہوئے اس کے ذہن میں وہی لمحے گردش کر رہے تھے جب اس نے ایک اجنبی آدمی کو اپنا شوہر بنا لیا تھا، اور یہ سوچ کر وہ خود بھی ہنس پڑی۔ سہرش، تم واقعی کبھی کبھی مجھ سے عجیب حرکتیں کرتی ہو۔ وہ زیر مسکراتی منان دورانی کے متعلق سوچنے لگی، جو کچھ زیادہ ہی ہینڈسم تھا اور اس کے ساتھ فری ہونے کی کوشش کر رہا تھا۔ کیسے کیسے لوگ رہتے ہیں دنیا میں۔ وہ حیران تھی اس کے رد عمل پر۔ تاہم شروعات تو اس کی طرف سے ہوئی تھی۔ اس نے خود موقع دیا تھا اس شخص کو۔ خیر اگلے لمحے اس نے سر چٹک لیا، کیونکہ اسے فضول باتوں میں وقت ضائع کرنے کی عادت نہیں تھی۔ گھر کے اخراجات پڑ رہے تھے، علی کی فیس بھرنی تھی، اور دیگر ضروریات بھی منہ پھاڑے کھڑی تھی۔ اسے مزید کام کی ضرورت نہیں تھی۔ اسے آج وہ ایک نئے ریسٹورنٹ میں جاب کے لیے جا رہی تھی، جہاں ویٹرس کی ضرورت تھی۔ صبح 9 بجے کے قریب وہ شہر کے مشہور علاقے میں واقع ایک خوبصورت ریسٹورنٹ کے سامنے کھڑی تھی۔ شیشے کی دیواروں والا وہ قدادم ریسٹورنٹ خاصا مشہور لگ رہا تھا۔ اندر لوگ سکون سے بیٹھے کھانا کھا رہے تھے، اور ویٹرز سفید یونیفارم میں میزوں کے درمیان پھرتے دکھائی دے رہے تھے۔ سہرش نے ہمت باندھی اور اندر داخل ہوئی۔ مینیجر سے مختصر گفتگو کے بعد اسے ازمائشی طور پر کام پر رکھ لیا گیا۔ کام زیادہ مشکل نہیں ہے، بس گاہکوں کے آرڈر لینے ہیں اور مسکرا کر سروس پیش کرنی ہے۔ موٹی توند والے ناک پر اینک جمائے مینیجر نے سنجیدگی سے کہا۔ سہرش نے فوراً سر ہلایا اور شوخی سے بولی، مسکرانا تو میرا پیدائشی ٹیلنٹ ہے سر۔ مینیجر نے اسے چند میں عجیب نظروں سے دیکھا، پھر کندھے جھکا کر خاموش ہو گیا۔ دوپہر کا وقت تھا جب سہرش اس نفیس ریسٹورنٹ میں کھڑی خوشی سے سرشار گہری سانسیں لے رہی تھی۔ یہ اس کی نئی نوکری کا پہلا دن تھا۔ ماحول میں ہلکی موسیقی، روشنی اور برتنوں کی کھنک نے ایک الگ ہی کشش پیدا کی ہوئی تھی۔ سہرش نے دوپٹے کو درست کیا اور ایپرن باندھے میزوں کے درمیان گھومتی آرڈر نوٹ کرنے لگی۔ وہ گاہکوں کی بھرپور توجہ حاصل کرنے کی کوشش کر رہی تھی کہ اسی دوران کچن کے دروازے سے ایک نیا ویٹر ٹرے اٹھائے باہر نکلا۔ سفید شرٹ، صاف پینٹ اور سر پر جھکی ہوئی پی کیپ، اور سہرش کی نظریں بس سرسری سی گئی تھی، مگر اگلے لمحے وہ ٹھہر گئی۔ چہرہ کچھ جانا پہچانا سا لگ رہا تھا۔ وہ بھی غور کر ہی رہی تھی کہ ویٹر اس کے پہلو سے گزر کر سیدھا سامنے والی میز پر گیا، انہیں کھانا سرو کرنے لگا۔ سہرش بھگ کر کے اڑی۔ یہ تو وہی شخص تھا جسے اس رات وہ پکڑے جانے کے خوف سے اپنا شوہر بنا بیٹھی تھی۔ میڈم، آپ کا آرڈر؟ اسے سنجیدہ لہجے میں پوچھا تو سہرش کو دھچکا لگا کہ یہ ویٹر تھا۔ ایکسکیوز می، میں یہاں ویٹرس ہوں۔ وہ یقیناً اسے کسٹمر سمجھ کر قریب آیا تھا، حالانکہ اس کی یونیفارم سے صاف ظاہر تھا کہ یہاں کام کرتی ہے۔ اوہ سوری۔ وہ دھیمی مسکراہٹ کے ساتھ پلٹنے لگا تو سہرش نے آنکھیں سکیلی۔ سنو، ہم پہلے کہیں ملے ہیں؟
यकीनन ये वही था, तो फिर इतना तंग की जा रहा था। उसे लगा शायद आंखों को धोखा हुआ होगा, इसलिए पूछ रही, मुमकिन है, मैं शादी हॉल में भी काम करता हूँ, तो शायद आपने मुझे कहीं देखा हो। वो कंधे उचकाकर दिलचस्पी से बोला, तुम तो वही वेटर हो ना जो उस रात शादी में मिला था। सरिश ने आंखें फैलाकर सर से पांव तक उसे देखा। जी बिल्कुल। मनान ने सर हिला दिया। जो उसी हॉल में वेटर था। आपने मजाक किया तो मैंने भी थोड़ा कर लिया। सोचा इतनी हसीन लड़की ऑफर दे रही है तो कबूल कर लेनी चाहिए। वो बराह रास्त उसकी आंखों में झांकता। माइंड फेस लहजे में वो बोला तो सैरिश गड़बड़ा गई। मैं समझ रही थी तुम भी उन अमीरों में से हो। उसके कीमती कपड़े इस बात की चुगली खा रहे थे, मगर तुम तो वो आम से वेटर थे। नहीं जी, हम तो गरीब मेहनत कश लोग हैं। सैरिश ने इत्मीनान का सांस लेते हमदर्दी से सर गया। अच्छा है, कम से कम तुमने मेरा सर दर्द तो समझा। उस दिन मुझे पकड़ाया नहीं ना, वरना तीनों बहन भाइयों की बड़ी बेइज्जती होती। उसके मुतालिक जानकर वो कुछ पुरसुकून होते शुक्रगुजारी पर उतरे। मैं क्यों पकड़ाता भला, खाना तो सभी खाने आते हैं। मनान ने शोखी बिगाड़ी तो मुस्कुरा दी। उसे लग रहा था कि उस लड़के के साथ काफी दिलचस्प साबित होने वाला है वाकया। वेटर, वेटर पानी दीजिए प्लीज। किसी मेज से एक औरत ने हाँक लगाई तो मनान फुर्ती से भागा और फौरन ट्रे में गिलास पानी रखकर चल पड़ा। मगर उसकी नजरें सहरिश पर थी। उस तो शीजा पर दिल हार गया था, और उसी की खातिर इतना बड़ा बिजनेसमैन होने के बावजूद ये वेटर बनने का ढोंग रचा रहा था। उसे बस कैसे भी करके सहरिश को अपना बनाना था और उसका दिल जीत कर उसे अपनी जिंदगी में लाना था। चनाचा उसे देखने और खाली पिलाओ और पकाने में इतना मसरूफ था क्योंकि उसने आगे देखा ही नहीं, और नतीजा ये निकला कि वो कुर्सी से टकरा गया और ट्रे के गिलास सीधे एक साहिब की गोद में जा गिरे। अरे भाई, वो साहिब उछल पड़े। कांच टूटने की आवाज सारे लाउंज में गूंजी और पूरा रेस्टोरेंट एक लम्हे के लिए खामोशी की नजर हो गया। अनान ने घबराने की अदाकारी की। सारी आंखें फाड़े उसका अंदाज मुलाहिजा कर रही थी। चंद में उन्हें देखता रहा, फिर मौसमियत से बोला, सॉरी सर, ये हमारी नई कोल्ड शॉवर सर्विस है। सरिश ने फौरन मुंह दूसरी तरफ कर लिया क्योंकि हंसी रोकना मुश्किल होगा, और उसकी बचकाना बात पर तमाम कस्टमर्स हंस हंस कर लूट फूट हो गए। वो खजल सा होकर सर खुजाता उस तरफ आया तो सरिश ने उसका पूरा मुंह देखा। कोई बात नहीं, वो हो जाता है। उसे हिम्मत बताई तो वो हंस दिया। सरिश और मनान के दरमियान कुछ बेतकल्फी दराई थी, मगर ये इतनी ज्यादा नहीं थी कि वो दोनों अच्छी तरह गुफ्तगू कर पाते। फिर सरिश को बेअजनबी लोगों के साथ ज्यादा घुलने मिलने की आदत नहीं थी और दिलचस्पी नहीं थी, लेकिन मनान की हरकतें ऐसी होती थी कि वो खुद को उसे देखने से रोक नहीं पाती थी। लेकिन उसे क्या मालूम था कि जिस सादा से बेवकूफ़ वेटर को वो आम मजदूर समझ रही है, वो दरअसल इसी शहर का सबसे ताकतवर बिजनेसमैन है जो सिर्फ उसके करीब रहने के लिए पूरा ड्रामा कर रहा था। रेस्टोरेंट की फिजा आहिस्ता आहिस्ता दोबारा मामूल पर आ गई थी। टूटे हुए ग्लास समेट लिए गए थे और ग्राहक भी इस अचानक वाक़ये को एक मज़ाहिया हादसा समझकर भूलने लगे थे। सारे शब भी काउंटर के पास खड़ी कभी कभार चोरी चोरी मनान को भी देख लेती थी, जो किचन के दरवाजे के पास खड़ा सर खुजा रहा था और मैनेजर की डांट सुन रहा था। मैनेजर गुस्से से कह रहा था कि ये रेस्टोरेंट है या सर्कस। मलान ने हादसे से सर झुका दिया। सर, गलती हो गई। गलती? वो बंदा अगर शिकायत कर देता तो? मैनेजर झंझलाया, लेकिन वो तो हंस रहा था और हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोला। मैनेजर ने उसे घूर कर देखा और आखिरकार हाथ मिलाते हुए कह दिया, चलो जाओ और आइंदा आंखें खोल कर चलना। उसे फौरन ट्रे उठाई और पलट गया। सरिश ने दूर से ये मंजर देखा तो बेख्तियार हंसती। किस पर हंस रही है मैडम? उसी वक्त मनान उसके करीब आकर मुस्कुराते हुए बोला। सरिश ने फौरन संजीदा होने की कोशिश की। कुछ नहीं, बस ऐसे ही। मुझे लगा आप मेरी बदकिस्मती पर खुश हो रही हैं। वो संजीदा होता अज़दा हो गया था। नहीं जी, मैं इतनी जालिम नहीं हूँ। उसके सते हुए चेहरे को बगौर देखती हुए बोली, वैसे तुम काफ़ी बेवकूफ़ हो। फिर चंद में उसे देखती रही और फिर अचानक अपने रवैया का अजाला करती हुई बोली, क्यों? मनान ने हैरत से पूछा। कोई भी वेटर ऐसे चलता है क्या? आंखें किसी पर और पाँव किसी कुर्सी पर। वो जेरे लब मुस्काई, ताहम इस बात से अनजान के मनान उसे ही देख रहा है। अच्छा, लेकिन कसूर मेरा नहीं आपका है। सरिश चौंकी। मेरा? उसे हैरत से देखा। जी, आपको देखकर ध्यान बढ़ जाता है। वो मायनी खिजी से बोला तो सरिश यकायक घबरा गई। बाजुकात वो ऐसे हमला करता था कि सामने वाले को संभलने का मौका ही नहीं मिलता था, लेकिन उसने फौरन खुद को संभाला था। ये बातें तुम सब लड़कियों को बोलते हो। उसने आंखें तंग की। नहीं, सबको नहीं, सिर्फ तुम्हें।
وہ لفظوں کا ساحر تھا جسے اپنے جال میں معصوم لوگوں کو پھنسانا آتا تھا۔ ایک لمحے کو دونوں کے درمیان عجیب سی خاموشی چھا گئی۔ سیرش کو محسوس ہوا جیسے اس کی آنکھوں میں واقعی کچھ سچائی ہے، مگر اگلے لمحے اسے سر جھٹک دیا۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ مانی کے ساتھ زیادہ فری ہو کر اپنی تربیت یا روایت بھول جائے۔ ویسے بھی وہ صنف مخالف سے دور بھاگنے والی لڑکی تھی۔ اس کی زندگی میں اپنے جذبات اور احساسات کی کوئی جگہ نہیں تھی۔ وہ خود کو اپنے بھائیوں کے لیے وقف کر چکی تھی، اس لیے مانی جیسے لڑکوں سے خود کو بچا کر رکھنا تھا۔ اس شام سیرش ایک میز پر دوسری میز تک تیزی سے جا رہی تھی، ہاتھ میں نوٹ پیڈ پکڑے اور چہرے پر وہی شوق مسکراہٹ سجائے۔ اسی طرح دروازہ کھلا اور 4-5 نوجوان اندر داخل ہوئے۔ ان کی ٹھاٹھ دیکھنے لائق تھی، مہنگے کپڑے، قیمتی گھڑیاں اور چہروں پر وہی غرور جو اکثر دولت کے ساتھ آ جاتا ہے۔ سب سے آگے ایک لمبا سا لڑکا تھا، بال پیچھے کو سیٹ کیے ہوئے اور آنکھوں میں عجیب سی بے باکی لیے۔ وہ سیدھا ایک بڑی میز پر جا بیٹھا اور اونچی آواز میں پکارا، ویٹر۔ اس کی صدا پر سیرش قریب آئی۔ جی سر، کیا لیں گے آپ؟ لڑکے نے پہلے مینو کارڈ اٹھایا، پھر اچانک بے دلی سے اسے میز پر رکھ دیا اور سیرش کو سر سے لے کر پاؤں تک دیکھنے لگا۔ اس کی آنکھوں میں وہ احترام نہیں تھا جو ایک لڑکی کے لیے ہونا چاہیے۔ اس کی نظروں میں عجیب سی شیطانیت اور حیوانیت ٹپک رہی تھی۔ ویسے تم بتاؤ، یہاں سب سے اچھی چیز کیا ہے؟ اس کے ندیرے دوست بھی آنکھیں پھاڑے اس پر رال ٹپکا رہے تھے۔ سر، عموماً یہاں کی اسپیشل بریانی اور گولڈ سٹک کافی پسند کیے جاتے ہیں۔ سیرش نے پیشہ ورانہ انداز میں جواب دیا، لیکن مجھے تو تم پسند آ گئے ہو، کیا تم مل سکتی ہو ایک رات کے لیے؟ مگر وہ مسکراہٹ کے ساتھ اس نے آفر دی تو اس کے دوست کہکا لگا کر ہنس پڑے۔ سر پلیز اپنا آرڈر بتا دیں۔ سیرش کے چہرے کی مسکراہٹ ایک لمحے کو مانی پڑی، مگر اس نے سنبھال کر کہا، اتنی جلدی کیا ہے، بیٹھ جاؤ، تھوڑی باتیں کرتے ہیں۔ لڑکا کرسی پر ٹیک لگا کر بولا۔ دور کچن کے پاس کھڑا منان یہ سب دیکھ رہا تھا اور اس کی آنکھوں میں خون اتر آیا تھا۔ وہ لمبے لمبے رک پڑتا اس میز کی طرف بڑھا اور نہایت شائستہ لہجہ بولا، سر آرڈر۔ لڑکے نے اسے سرسری سے دیکھا، تم بعد میں آنا، ابھی ہم میڈم سے بات کر رہے ہیں۔ منان نے سیرش کی طرف دیکھا جو کہ خاموشی سے کھڑی تھی، مگر اس کی انگلیاں نوٹ پیڈ پر سختی سے جمی ہوئی تھی۔ اب جائیں سیرش، میں نے دیکھتا ہوں۔ اور وہ جیسے اس کے حکم کے انتظار میں کھڑی تھی، فوراً سے وہاں سے غائب ہو گئی۔ منان دورانی کے تاثرات سرد ہوئے، جبڑی بھینچ کے کن پٹی کی رگیں تن گئی۔ وہ بڑی آرام سے ان لڑکوں کے سامنے کرسی گھسیٹ کر بیٹھا اور شربار نگاہوں سے ان کے چہرے پر نظریں ٹکائی۔ اسے جیب سے ریوالور نکال کر سامنے رکھا تو ان کی آنکھیں پھیل کر کن پٹیوں سے جا لگی۔ ایک معمولی ویٹر کے پاس ریوالور کہاں سے آ گیا؟ تم جانتے ہو میں کون ہوں؟ لمبا ترنگا لڑکا ایک دم بھڑک اٹھا۔ ہمیں یہاں صرف آرڈرز معلوم کرنے ہوتے ہیں، کسٹمر کے بایو ڈاٹا نہیں جاننا ہوتا۔ وہ داڑھی کھجاتے ہوئے بولا، خیر مجھے تو تم لوگ جانتے ہی ہوگے، منان دورانی نام تو سن رکھا ہوگا۔ اور وہ لمبا شخص ہکا بکا رہ گیا کہ منان دورانی تو اس کے باپ کا باس تھا۔ اب تم لوگ یہاں سے جاتے ہو یا پولیس بلاؤ؟ وہ دانت کچکچا کر ذرا سا آگے کو ہوا اور میز پر زور سے ہاتھ مارا، یہاں تک کہ جگ الٹ گیا اور پانی ان سب کی قیمتی پینٹس بھگو گیا۔ وہ دھوپ نکلتے گدھے کے سر سے سنگ کی طرح غائب ہوئے تو منان دورانی نے ریوالور واپس جیب میں رکھ لیا۔ جب آس پاس دیکھا تو لوگ متوجہ نہیں تھے، لہٰذا گہری سانس پر تھا وہ کچن میں چلا آیا جہاں سیرش برتن ایک طرف رکھ رہی تھی۔ تم ٹھیک ہو؟ وہ جیسے اس کا چہرہ پڑھ کر اندر تک اتر جانا چاہتا تھا۔ وہ کافی کنفیوز دکھائی دیتی تھی۔ اسے دیکھ لیا تھا ان چاروں کو سر پر پیر رکھ کر بھاگتے۔ میں ٹھیک ہوں، لیکن تم شاید پاگل ہو گئے ہو۔ وہ برتن پٹک کر بولی، کیوں، کیا ہوا؟ وہ حیران ہوا۔ اگر وہ شکایت کر دیتا تمہارے ساتھ تو میری نوکری بھی جا سکتی تھی۔ وہ سنجیدہ تھی، نوکریاں دوبارہ مل جاتی ہیں، عزت دوبارہ نہیں ملتی۔ اس کی بات نے سیرش کے لبوں پر تالے لگا دیے۔ تمہیں میرے لیے فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میں اپنا خیال خود رکھ سکتی ہوں۔ وہ ایک دم پریشانی پر سلوٹے ڈال کے پیشانی پر، تم ایک نازک لڑکی ہو سیرش، کیا ضرورت ہے مردوں والی جابس کرنے کی؟ کہیں ٹیچنگ کر لو۔ اس کی فکر میں گھل رہا تھا کہ مشورے نہ اپنے پاس رکھو، اور تمہیں کیسے پتا کہ پڑھی لکھی ہوں؟ اسے شک گزرا، لے شکل دیکھ کر مانی بتا سکتا ہے کہ بندہ کتنا پڑھا لکھا ہے۔ اسے ناک پر سے مکھی اٹھائی، ویری فنی۔ وہ مڑ کر اپنے کام میں مصروف ہو گئی جبکہ منان دورانی کی آنکھوں میں تشویش کی پرچھائیاں اتر گئیں۔ اس کی پشت کو کھڑا گھورتا رہا اور پھر باہر نکل گیا۔ سیرش کی خوبصورتی کسٹمر کو کچھ زیادہ ہی پسند آئی تھی اور وہ اسے ٹپ دے کر چلے جاتے تھے جو مینیجر سے لے لیا کرتا تھا۔
सैरिश सोने की मुर्गी साबित हो रही थी। तभी उसका रवैया सैरिश के साथ बड़ा दोस्ताना होता जा रहा था। अब वो मजीद खूबसूरत लड़कियों को काम पर रखने की खातिर इश्तेहार लगवाता फिर रहा था और मनान दरानी की बर्दाश्त अब ख़त्म होती जा रही थी। तुम्हें अब ये जॉब छोड़ देनी चाहिए। वो उस रोज़ किचन में आते उसको रूबरू हो गया था। मैं नहीं छोड़ सकती, मजबूरी है। वो भी दो टोक अंदाज में बोली तो मनान दरानी को पतंगे लगे। वो उसकी कोहनी दबोच कर उसे दीवार के साथ लगा गया। सैरिश हरासा होती हक वक लगे, छोड़ो मुझे, ये क्या बदतमीजी है। वो चिल्लाई तो मनान ने उसके होठों पर हथेली का पहरा जमा दिया। चुप, बिल्कुल चुप। वो दहाड़ा तो उसका सांस रुक गया। मैनेजर आज कहीं गया हुआ था, इसलिए उससे खुलकर बात करने आया था। मैं तुम्हारे लिए सब कुछ करूंगा, तुम्हारी सारी मजबूरियां समझूंगा, तुम्हें एक एक तुम्हारा खर्च उठाऊंगा। बस कल से तुम यहाँ मत आना। मैनेजर साहब तुम्हें किसी भी वक्त बेच सकता है। उसकी नीयत और इरादे नापाक है, मैं जान चुका हूँ। उसकी बातों पर वह सहम गई, लेकिन अगली लम्हे उसका हाथ झटक कर बोली, इरादे तो तुम्हारे भी ठीक नहीं लगते मुझे। किस हक से मुझ पर रोप जमाते हो? तुम मुझसे इस तरह बात नहीं कर सकते, समझे? अपनी कोहनी छुड़वाने लगी, लेकिन मनान ने उसे मजीद सख्ती से थाम कर दीवार के साथ पिन कर दिया। छोड़ो मुझे मानी, उसका नाम पुकारता हुआ बोली, और मनान दुरानी उसका लाल अंगारा होता चेहरा दिखने लगा। मैं मोहब्बत करता हूँ तुमसे, शादी करना चाहता हूँ, तुम्हें अपनी जिंदगी में शामिल करना चाहता हूँ। उसके बेवक्त इजहार पर वो सुन रहे थे। तुम्हारे लिए कुछ भी करने को तैयार हो, जो बोलोगी कदमों में लाकर रख दूंगा, बस ये जॉब छोड़ दो। वो अंदाज में नरमी समोई कह रहा था, मुझे तुम्हारी फजूल बकवास में कोई इंटरेस्ट नहीं है, हाथ छोड़ो। वो सख्ती से बोली तो पहली बार मनान दरानी के चेहरे पर हल्की सी तशवीश तर आई। रेस्टोरेंट की घड़ी ने रात के 10 बजाए तो आहिस्ता आहिस्ता ग्राहक कम होने लगे, मेज़ें खाली होने लगी, बर्तनों की खनक मदम पड़ गई और हाल में थकन अमीज खामोशी फैल गई। सैज ने आखिरी मेज साफ करके ट्रे किचन में रखी, एप्रन उतारा और गहरा सांस लेते हुए जेरे लिपट पड़ाई। आखिरकार छुट्टी। फिर दुपट्टा दुरुस्त करके वो मैनेजर के रूम में गई, जहाँ उसे पूरे 5 मिनट लगे। जब वापस आई तो चेहरे पर अजीब सी उलझन और हाथ में एक बैग। खैर, वो दरवाजे की तरफ बढ़ गई। बाहर निकलते ही रात की ठंडी हवा उसके चेहरे से टकराई तो उसे कुछ सुकून महसूस हुआ। शहर की सड़कें कदरे सुनसान हो चुकी थी। कहीं की गाड़ियों की रोशनी स्याही में लम्हा भर के लिए चमकती और फिर खामोशी छुपा जाती। सैरिश ने कदम तेज किए, क्योंकि घर ज्यादा दूर नहीं था, मगर रात का वक्त होने की वजह से वो जल्द पहुंचना चाहती थी। अभी वो चंद कदम चली थी कि पीछे से किसी के कदमों की आहट सुनाई दी। वो चौंक कर पूरी तो चंद कदम के पास सिर पर मानी खड़ा था। सफेद शर्ट की आस्तीनें कोहनियों तक जोड़ी हुई थी और चेहरे पर वही हल्की सी मुस्कुराहट थी जो अक्सर उसे उलझा देती थी। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? सैरिश की भवें तन गई। तुम्हें घर छोड़ रहा हूँ, उसे सादा से अल्फाज में जवाब दिया। जरूरत नहीं, मैं खुद चली जाऊंगी। सैरिश ने फौरन हाथ उठाकर मना किया। हाँ, वो तो मैं देख रहा हूँ, रात के 10 बजे अकेली जा रही हो, बहुत महफूज है ना रात ये रास्ता। मालिक ने गिरदन घुमाकर सुनसान सड़क की तरफ देखा और फिर जली दिल से तंज किया। मुझे आदत है, सैरिश ने बेपरवाही से कहा और मुड़कर वो दोबारा चलने लगी। मगर चंद कदम के बाद उसे सांसों के पीछे कदमों की आवाज अब भी आ रही है। मैंने कहा ना, मेरे पीछे मत आओ। वो झिंझला कर रुक गई। मनान भी रुक गया, मगर उसके चेहरे पर कोई खास असर न आया। वो पुरसुकून लहजे में बोला, मैं पीछे नहीं आ रहा, बस साथ चलने की कोशिश कर रहा हूँ। उसके पहलू में आकर खड़ा हुआ। सैरिश ने नाकारी से उसे देखा। मुझे तुम्हारी कंपनी नहीं चाहिए। किस कदर तनफ्फुर से कहा गया, लेकिन मैं तो तुम्हारी हिफाजत करने आया हूँ ना। वो जल्दी से बोला, मैं खुद अपनी हिफाजत कर सकती हूँ। बस नहीं चलता था कि सर फिरे इस शख्स के मुंह पर टेप लगाती और उसे बांध कर किसी दरिया में डाल देती। हाँ, देखा है, मुश्किल वक्त में तुम दारियां घर कर खुद को बचा लेती, लेकिन याद रखो, हर शख्स मानी नहीं होता। वो कहका लगाकर बोला तो वो मुंह फुला गई। उसके बाद उसने जुबान खोलने की सही ना की। कुछ देर बाद गली का मोड़ आया तो सैरिश रुक गई। बस मेरे घर इधर है। उसे गली की तरफ देख कर कहा। अच्छा। वो ख्वामख्वाह मुस्कुराया। अब तुम वापस जा सकते हो। बस नहीं चलता था कि उसे धक्का देकर भगा देती। ठीक है, लेकिन एक बात याद रखना। उसके करीब आया और जरा सा झुक कर बोला, अगर कभी रात को अकेले घर जाना मुश्किल लगे तो मुझे बता देना। क्यों? वो मुताज्जिब हुई। क्योंकि मुझे तुम्हें छोड़ने का बहाना चाहिए होगा। उसकी आंखों में एक अजीब सी चमक थी कि सैरिश की आंखें चंधिया गई। वो मुड़कर चला गया और सैरिश चंदन में वही खड़ी उसे जाते हुए देखती रही।
उसके होंठों पर अनजाने में एक हल्की सी मुस्कुराहट आ गई, मगर अगले लम्हे उसने सर झटका और गली की तरफ बढ़ गई। उसे बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि ये मामूली सी रात आहिस्ता आहिस्ता उसकी जिंदगी की कहानी को एक ऐसे रास्ते पर लेकर जा रही है जहां मनान दरानी का साया हर मोड़ पर उसके साथ चलने वाला था। वो कमरे में आई तो उसने बैग खोला जो उसे मैनेजर साहब ने दिया था। देखो सैरिश, कल मेरे मेहमान आएंगे और तुम यही ड्रेस पहन कर अच्छे से तैयार कराना। मैनेजर खुशामदी अंदाज में बोला। सैरिश के माथे पर बल पड़ गए और जैसे उसने बैग खोला वो थक से रह गई। मगरबी तर्ज का मुख्तसर सा लिबास उसमें पैक था जिसे देखकर उसका सर चकराने लगा। वो खुद को संभालती बेड पर बैठ गई, हाथ पांव कांपने लगे। फिर मानी की बातें याद आई तो वो आपदीदा हो गई। इसका मतलब कि वो सच कह रहा था। उसका शक या अंदाजा गलत नहीं था। उसके हाथ पैर फूल गए। तभी उसने दिल में कसद कर लिया कि कल वो रेस्टोरेंट नहीं जाएगी। पिछले 2 दिन से वो नहीं गई थी। न जाने कि उसे खौफ आ रहा था। मानी ने उसे 1-2 बार फोन किया था इस दौरान, लेकिन उसने फोन काट दिया था। उस शाम वो अकेडमी से वापस लौटी तो आफ्ताब बेगम ने उसे अपने पास बिठा लिया। मुझे तुमसे कुछ बात करनी थी सैरिश। उन्होंने तमहीद बांधी। जी कहे। उसका दिमाग कहीं और अटका था। तुम्हारे लिए एक रिश्ता है बेटा। लड़का अमीर है, पढ़ा लिखा है, बिजनेस करता है और उसकी फैमिली भी काफी वेल सेटल्ड है। अगर तुम कहो तो मैं हाँ कर दूं। उनके सवाल पर वो चौंकी। जो आपको बेहतर लगे वही करें अम्मी। वो वहां से उठ गई। कल से उसका दिल किसी शय में नहीं लग रहा था। वो खुद अपनी कैफियत नहीं समझ पा रही थी। आफ्ताब बेगम की भांजे खिल उठी। उन्होंने अगले ही रोज रिश्ते के लिए हाँ कर दी। सारिश दिल की हालत पर हरासा थी, इसलिए इस बात पर ध्यान नहीं दे पाई। हालांकि वो भी शादी नहीं करना चाहती थी, लेकिन रिश्ता तय होते ही जिस जोरों शोर से तैयारी शुरू हुई यूं लगता था जैसे कल ही बारात है। अम्मी, क्या हो गया आपको? अब इसे इतनी शॉपिंग क्यों कर रही हैं? वो आज हकीकतन तब गई थी इतने सारे शॉपिंग बैग्स देखकर। तुम्हारे ससुराल वाले करवा रहे हैं, फिर अगले हफ्ते वो शादी करना चाह रहे हैं, तो अब शॉपिंग नहीं करें तो और कब करेंगे? उनकी बात सुनते उसके पैरों तले से जमीन निकल गई। क्या कह रही हैं आप? अगले हफ्ते? मैंने तो अगले कई सालों तक शादी नहीं करना चाहती और आप है कि। उसकी बात दरम्यान से उचक ली गई। बस, नाशुक्री अच्छी नहीं होती। अगर मैं मजीद कई साल इंतजार कर भी रो तो जानती हूँ कि ऐसा रिश्ता कभी नहीं मिलेगा और तुम्हें किस चीज की फिक्र करने की जरूरत नहीं है। बस अपने घर के बारे में सोचो और होने वाले शौहर पर ध्यान दो। आबदा बेगम ने उसका एतराज चुटकियों में उड़ा दिया और वो होने बनी ये सब सोच रही थी कि आखिर कौन से सरखाब के पड़ लगे थे उस लड़के में जो इतनी मुतमईन नजर आ रही थी। बहरहाल उसका तो दिल जैसे सारी दुनिया से उचाट हो गया था। वो अपने कमरे में आई तो बिला वजह ही रोने लगी। न जाने क्यों उसे मानी याद आ रहा था। उसकी बातें, यादें ज़हन से गोया चिपक कर रह गई थी। हालांकि अब तो उसने रेस्टोरेंट जाना भी छोड़ दिया था, फिर क्यों वो उसके ख्यालात में बेधड़क चला आता था। वो इसी एक लम्हे में ठहर गई थी जब उसने उसकी कोहनी दबोच कर उसे दीवार के साथ लगाने के बाद होंठों पर अपना हाथ रखा था। वो लम्स नाकाबिले फरामोश था। वो अब भी बेयकीनी से अपनी होंठों को छूती रो रही थी। अगर ये मोहब्बत थी तो बहुत बुरा हुआ था उसके साथ। निकाह के बाद वो गोया गुमसुम बैठी थी। उसके कानों में अभी तक उस नाम के अल्फाज गूंज रहे थे। वो जैसे किसी ख्वाब की कैफियत में बैठी थी। अमल बेटा, जरा दुल्हन को कमरे तक लेकर जाओ। ये सुनते ही उसने चौंक कर सर उठाया तो वहां मौजूद खवातीन मुस्कुरा रही थी। उनमें फाहमीदा बेगम सर फैसर थी। चंद लड़कियां शरारत से एक दूसरे को गोहियां मार रही थी। अमल से लेकर कमरे में जाने लगी तो सैरिश का दिल एक बार फिर जोर से धड़का। वो इस वक्त मनान दरानी की बीवी की हैसियत से उसके कमरे में बैठी थी। अमल उससे 1-2 बातें करके बाहर निकल गई थी और सैरिश उंगलियां चटखाती पजल सी हो रही थी। पेशानी अर्क आलूद थी। जाने वो कौन शख्स था और कैसा दिखता था। कुछ ही देर बाद दरवाजा आहिस्ता से खुला तो उसे बेख्तियार नजरें उठाई, मगर अगले लम्हे उसके इर्द गिर्द मौजूद सारी दुनिया जैसे रुक गई। वक्त थम गया। दरवाजे में खड़ा शख्स ब्लैक शेरवानी में मलबूस अंदर आ रहा था। वही लंबा कद, वही पुरएतमाद अंदाज, वही आंखें जिसमें हमेशा हल्की सी शरारत झलकती थी। मानी। उसके लबों से बेख्तियार सरगोशी निकली। वो चंद कदम चलकर उसके सामने आकर रुका और हल्का सा मुस्कुराया। जी मिसेस। सैरिश की आंखों में हैरत से फैल गई। तुम, ये कैसे हो सकता है? उसके जहन में एक साथ कई मनासर घूम गए। ये मजाक है ना? तुम यहाँ क्या कर रहे हो?
میرا شوہر تو کوئی اور. وہ گھبرا گئی. میں ہی ہوں. وہ سکون سے بولا تو سیرش چند میں اسے دیکھتی رہی جیسے الفاظ سمجھنے میں وقت لگ رہا ہو. مطلب تم مانی. وہ پھر اسے شادی ہال کا منظر یاد آیا جب اس کی ماں اسے مانی بلا رہی تھی. مطلب وہ کوئی ویٹر نہیں تھا. اور منان درانی بھی اسے بات مکمل کی. یہ سن کر جیسے وہ پتھر کی مورتی بن گئی. نہیں، یہ ممکن نہیں. تم تو ویٹر تھے، تم نے خود کہا تھا. بے یقینی کی انتہا تھی. گویا وہ سب ڈرامہ تھا. دراصل وہ ریسٹورینٹ میری دوست کا تھا. تم ادھر جاب کرتا دیکھ میں نے سوچا ویٹر بننے کی تھوڑی پریکٹس کر لی جائے. اور مجھے تمہارے ساتھ کچھ وقت گزارنا تھا. جو تمہارے قریب رہ کر تمہیں جاننا چاہتا تھا. اور وہ مینیجر تو جاب سے فارغ ہو گیا. واللہ میرے پلان کا حصہ نہیں تھا وہ. تم نے مجھے بیوقوف بنایا. وہ دکھ سے بولی. میں نے تمہیں حاصل کیا ہے. وہ ایک قدم اس کے قریب آیا. گمبھیر آوازیں میں فسون پھونکنے لگا. لیکن سہرش کو تو گویا غصے نے اپنی لپیٹ میں لے لیا. اسے مران دھرانی کے چوڑے سینے پر کنگن اور زیورات سے لیس ہاتھوں کی مٹھیاں بنا کر مکھی برسانا شروع کر دیا. تم جھوٹے انسان میرے جذبات سے کھیلتے رہے. وہ دھواں دھار روتی اس پر برس رہی تھی. مران دھرانی نے اس کے ہاتھوں کو بڑی نرمی سے تھام لیا. میں تمہارے جذبات سے نہیں کھیل رہا، بس کوشش کر رہا تھا کہ کسی طرح تمہاری پتھر دل کو پگھلا سکوں. وہ وضاحت دیتے ہوئے بولا اگر میری شادی کسی اور سے ہو جاتی تو. وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی. نکاح سے پہلے اسے اپنی حالت یاد آئی کہ کس طرح مانی کے بچھڑ جانے کا دکھ روح کو کچوکے لگا رہا تھا. ایسے کیسے میں ہونے دیتا بلا. اسے اس قدر چاہت اور مان سے کہا کہ سہرش کا ضبط چھوٹ گیا. وہ ساری فاصلے مٹا کر اس کے سینے سے لگ گئی. منان درانی ساکت رہ گیا. میں کبھی خود سے الگ مجھے مت کرنا مانی. میں نہیں رہ سکوں گی تمہارے بنا. اس کی بھرپور اظہار نے مانی کو اندر تک سرشار کر دیا. اوہ گاڈ، یہ کب ہوا؟ اسے حیرت کا جھٹکا لگا تو اسے خود میں بیچتے ہوئے پوچھنے لگا. گرفت تو پہلے سے بھی زیادہ سخت تھی. میں تو سوچ رہا تھا شاید یک طرفہ محبت میں مبتلا ہوں، لیکن یہاں تو آگ برابر لگی ہوئی ہے. ہنستے اسے تبصرہ کیا تو سہرش مسکراتی. اتنے معصوم مت بنو. خود ہی پیچھے پڑ کر پاگل کیا اور اب کہتے ہو کب ہوا. سہرش نے ہلکی سی خفگی سے کہا تو منان درانی کی ہنسی کمرے میں گونج اٹھی. اسی شرارتی نظروں سے اسے دیکھا. تو پھر مان لیا نا کہ دل ہار بیٹھے مجھ پر. سہرش نے نظریں چکا لی مگر لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ ٹھہر گئی. ہارا تو نہیں تھا، بس کسی نے چپکے سے چرا لیا. اس کے گلے میں باہیں ڈالے کھڑی تھی. اور وہ چور کون تھا؟ منان درانی نے نرمی سے اس کی ٹھوڑی اٹھا کر پوچھا. ایک چال باز ویٹر. اسے زبان دانتوں تلے دبائی. یہ سن کر منان مسکراتی اور قدرے فخر سے بولا تو پھر فیصلہ ہو گیا. دل بھی میرا اور دل والی بھی میری. سہرش کے لبوں پر جاندار مسکراہٹ نے ڈیرے ڈالے تو پہلی بار منان درانی بے خود ہوتا اس کی مسکراہٹ پر اپنے ہونٹ ٹکا گیا. عالمی مدہوشی میں اسے خود میں سمو کر اپنے رنگوں میں رنگتا نئی دنیا دریافت کرنے نکل کھڑا ہوا تھا.